बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 फरवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। एक दरख्वास्त दायर की गई है, कल बयान दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और आज दरख्वास्त दी गई है तीनों जमातों की जानिब से। और उसमें यह कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि आज खुद नोटिस में फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए, लेकिन उस फुल कोर्ट बेंच में जो अपना ही इनका मुतालबा था कि फुल कोर्ट बेंच बने, अब कहते हैं ये दो जजेस ना हों और इनके अलावा बाकी फुल कोर्ट बेंच आप बना दें। मैं आपके सामने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो फैसले रखने जा रहा हूँ जिसके बाद इस बात पर मोहर सख्त हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट इसमें माजी में भी डिक्लेयर कर चुकी है कि किसी की ख्वाहिश पर बेंच नहीं टूटेंगे और किसी की दरखास्त पर भी बेंच नहीं टूटेंगे। और चीफ जस्टिस खुद भी किसी को ये नहीं कह सकते कि आप इस बेंच में ना बैठें। अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और इमरान खान ने भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अदलिया के खिलाफ जो मुहिम है और जिस तरीके से बेंच के खिलाफ बातें की जा रही हैं, खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके सामने आ गई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम केस की समाअत हुई और कस्टम हुकाम को अफगान ट्रांजिट के सामान की तलाशी से रोकने का फैसला दुरुस्त करार दे दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। सुप्रीम कोर्ट में अफगान ट्रांजिट सामान में कस्टम हुकाम की जानब से चेकिंग से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए दरखास्तें डिस्पोज ऑफ कर दी। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि अफगान ट्रांजिट ट्रेड का मामला रियासत के इख्तियार में है। सुप्रीम कोर्ट का अफगान ट्रांजिट से जुड़े मामलात से कोई लेना देना नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने साथ ये भी कहा कि क्या कस्टम्स को लगता है कि एनएलसी अफगान ट्रांजिट सामान में से कुछ चोरी कर लेता है। कस्टम्स हुकाम किसी को सामान तलाशी के नाम पर हरासा नहीं कर सकते। अदालत की जानब से कस्टम के वकील ने कहा कि अफगान ट्रांजिट सामान की तलाशी रिस्क मैनेजमेंट के लिए की जाती है, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि कस्टम्स हुकाम रिस्क मैनेजमेंट के लिए नहीं है। रिस्क मैनेजमेंट इनका काम नहीं है कि ये इस मैनेजमेंट में लगे रहें। अपनी मर्जी से सामान की तलाशी आप लेते हैं, जो काम आपका है नहीं वो आप काम क्यों करते हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि कस्टम्स सिर्फ अफगान ट्रांजिट ट्रेड के सामान पर मुसद्दका सील चेक करती है। तो चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या अफगान ट्रांजिट ट्रेड में किसी ममनुआ सामान की तरसील भी होती है। अगर अफगान ट्रांजिट में ममनुआ सामान हो तो उसकी तलाशी भी ली जाती है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि कस्टम्स पेशावर से आने वाले सामान को चेक नहीं कर सकती, कराची पोर्ट पर हुकाम कर सकते हैं। इस पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि इस अदालत ने ट्रांसपोर्टर्स और ट्रेडर्स के हकूक को भी देखना है। जस्टिस आयशा मलिक साहब ने कहा कि अफगान ट्रांजिट 2010 के मुआहदे में दर्ज है कि फौजी साजो सामान की तरसील की इजाज़त नहीं होगी। चीफ जस्टिस ने कहा मुआहदा कोई कानून नहीं होता बल्कि हुकूमती मामला है, अदालत इन मामलात में नहीं पड़ेगी। पेशावर हाई कोर्ट ने निजी जो ट्रांसपोर्टर्स थे, प्राइवेट ट्रांसपोर्टर्स, उनकी जानब से कस्टम की जानब से सामान की तलाशी के खिलाफ दरखास्तें मंजूर की थी। कस्टम्स ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रखा था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हम इस मामले में नहीं पड़ेंगे, कस्टम्स का ये काम नहीं है। अफगान ट्रांजिट ट्रेड, क्योंकि ये रियासती एक मुआहदा है और दो रियासतों का मुआहदा है और दो रियासतें एक दूसरे के साथ तिजारत कर रही होती हैं, इस वजह से वहां कौन सी मशकूक चीज हो सकती है, रियासत की जिम्मेदारी है वो खुद इस मामले को देखे। जब कस्टम हुकाम ऐसा करते हैं तो वो जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनको हरासा करते हैं और ब्लैकमेल करते हैं, जिसकी वजह से ये मामलात खराब होते हैं। अब ये दरखास्त दायर की गई है और ये दरखास्त जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल कोर्ट बेंच के हवाले से दायर की गई है 25 फरवरी 2023 की ये दरखास्त है। वही कामरान मुर्तज़ा है, वही फारूक अचनाइक है, वही मंसूर उस्मान आवान साहब हैं। ये 3 रुकनी दरखास्त है और सैयद रिफाकत हुसैन शाह ये एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड हैं जिनके तवसत से ये दरखास्त दायर की गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो दरखास्त दायर की गई है इसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि ये वो 3 जमातें हैं जिन्होंने पहले ही अपना बयान अदालत में सबमिट करवा दिया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बयान जमा करवा दिया था। अब इनका दिल फिर भी नहीं भरा और साथ इन्होंने एक दरखास्त भी दे दी। अब इनकी जानब से जो दरखास्त दी गई है उसमें यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि हम चाहते हैं कि फुल कोर्ट बेंच बनना चाहिए। ये बहुत अहम आइनी मामला है, इस अहम आइनी मामले पर फुल कोर्ट बेंच बनना चाहिए। उनकी जानब से ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये ज़रूरी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की गैर जानबदारियत के लिए
کہ وہ ان دو ججز کو, چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب, ان دو ججز کو بینچ سے ہٹا دیں اور ان کے بغیر فل کورٹ بینچ بنے. یہ دو ججز جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب وہ اس بینچ میں شامل نہ ہوں, ان کے علاوہ بینچ بنے ہمیں منظور ہے, یہ بینچ میں بیٹھے ہوں گے تو ہمیں منظور نہیں ہے. اچھا قصور کیا ہے ان کا؟ قصور یہ ہے کہ انہوں نے جو ایک فیصلہ دیا تھا اس فیصلے میں یہ اپنا مائنڈ پہلے ہی ڈسکلوز کر چکے ہیں, جس میں انہوں نے عدالت سے یہ کہا تھا کہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. 90 دن میں الیکشن ہونا تھا, 90 دن میں الیکشن آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, اس وجہ سے چونکہ یہ اپنا مائنڈ پہلے ڈسکلوز کر چکے ہیں اس بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے. اچھا ان کا گناہ کیا ہے؟ گناہ صرف یہ ہے کہ انہوں نے آبزرو کیا کہ جی الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے آرٹیکل 224 سے. یہ تو بات جو چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب بھی کر چکے ہیں. عمرتا بندیال صاحب 16 فروری کا اس جو اعجاز الحسن صاحب کے بینچ کے فیصلے سے پہلے ایک کیس کی ہیئرنگ میں کہہ چکے ہیں کہ جو الیکشن ہے وہ تو 90 دن میں ہونا ہے, الیکشن تو 90 دن سے آگے نہیں جا سکتا. اب ان ججز کا قصور یہ ہے کہ جو آئین میں لکھا ہے وہ انہوں نے پڑھ کے سنا دیا ہے کہ آئین میں لکھا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے. پھر آپ جسٹس منیب کا کیوں نہیں نام لیتے؟ جسٹس منیب اختر اس دن جب یہ فیصلہ از خود نوٹس کا آیا تھا وہ 3 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا, 2 رکنی بینچ کا نہیں تھا. 3 رکنی بینچ میں جسٹس منیب اختر نے بار بار سوال کیا تھا کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے, گھڑی کی جو ٹک ٹک ہے, وقت گزرتا جا رہا ہے اور آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. چونکہ ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہو رہی ہے, اس وجہ سے آپ آئین کے مطابق اپنا از خود نوٹس لیں, تو اس پر پھر اب ان کو یہ تکلیف ہے. اب یہ چاہتے یہ ہیں کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر نقوی صاحب اس بینچ میں نہ بیٹھے. ان کی پریئر میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. It is therefore most respectfully prayed that this honorable court be graciously pleased to constitute a bench comprising of all judges of the Honorable Supreme Court of Pakistan, excluding Honorable Judge Justice Ejaz ul Hasan Sahab and Honorable Mr. Justice Sayyid Mazhar Ali Akbar Naqvi to hear the titled petitions. یہ جو کیس ہے اس کو سننے کے لیے تمام ججز کو, آپ جانتے ہیں ٹوٹل 17 ججز ہوتے ہیں, اس وقت 16 ججز سپریم کورٹ میں موجود ہیں. چاہتے ہیں جی کہ یہ 2 جج نہ ہوں, 14 ججز پر مشتمل جو بینچ ہے وہ بنایا جائے. اب میرا جہاں تک خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان فل کورٹ بینچ پہلے ہی بنانے کی طرف جا رہی ہے, اور قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں جس بینچ نے سپریم کورٹ رجسٹری میں کیسز کی سماعت کرنی تھی انہوں نے بھی کیسز منسوخ کر دی, ان کی کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ 2 ججز جن کو ہٹانے کا کہا جا رہا ہے اس کے پیچھے اب میں آپ کو قانون بتاتا ہوں. سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے, سپریم کورٹ نے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان held that an application for transfer does not lie at all against a judge of the High Court. Similar observation was made by the Apex Court in Islamic Republic of Pakistan through Secretary Interior and Kashmir Affairs Islamabad versus عبد الولی خان. عبد الولی خان یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ایک سیاسی کیس تھا, PLD 1976 سپریم کورٹ 57, یہ اس کیس کا نمبر ہے, جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ in light of the referred the case law and many other judgments on the subject there is no principle of transfer of cases from one bench to another and the matter is left to the discretion of the judge. کہ یہ صرف اور صرف یہ جج کے پاس اختیار ہے, جج چاہے تو وہ خود اس بینچ سے ہٹ سکتا ہے, نہیں تو کوئی قانون موجود نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ اس بینچ میں ان ججز کو بٹھانا چاہیے اور ان کو ٹرانسفر کر دینا چاہیے, ان کو نہیں بٹھانا چاہیے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جو there is no principle of transfer of cases from one bench to another and the matter is left to the discretion of the judge. یہ عدالت کا ثواب دیدی اختیار ہے, جج کا ثواب دیدی اختیار ہے کہ وہ چاہے تو خود بینچ سے الگ ہو جائے, وہ نہ چاہے تو اس کو کوئی الگ نہیں کر سکتا. The menace of bench forum shopping has become rampant in almost every court, hence the matter need to be dealt with the light of judgments of the Honorable Supreme Court. آگے کیس کا حوالہ دیا کہ not be out of place to mention here that the law on subject of transfer of cases before judges of superior courts is settled in the words of the Honorable Supreme Court of Pakistan in case titled Asif Ali Zardari versus the state, PLD 2001 Supreme Court 568. The principle is that a judge of the superior court is a speaker of his own conscience and it is for him to decide to hear or not to hear a matter before him. اور یہ جو جج ہے وہ سپیکر ہے خود اپنے ضمیر کا, اور یہ وہ ڈیسائیڈ کرے گا
کہ اس کو اس بینچ میں بیٹھنا چاہیے یا نہیں بیٹھنا چاہیے. نہ کسی کی ڈکٹیشن سے جج وہ بینچ چھوڑے گا، نہ کسی کی ڈکٹیشن سے جج اس کیس کو سننا چھوڑے گا، نہ ہی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یا سپریم کورٹ کا کوئی جج، جیسے جسٹس مندوخیل صاحب کی خواہش تھی، کسی کی خواہش پر اس جج کو آپ سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ آپ جج کو نہیں ہٹا سکتے. جج آف دی سپیریئر کورٹ از اے keeper of his own conscience and it is for him to decide to hear or not to hear a matter before him. Similar observation have been made in quite a number of cases in Mrs. Benazir Bhutto versus the President of Pakistan. جو بینظیر بھٹو کیس تھا 1992 سپریم کورٹ 140 پیج ہے. The issue of transfer of cases before the judge on basis of bias was explained and it was observed that کہ اگر کسی کے بارے میں آپ کو یہ ہو کہ فلاں جج آپ کے خلاف بائسڈ ہے، جیسے انہوں نے پہلے کہا کہ جی ہم 3 جماعتوں کے کیسز ان ججز کے پاس نہ لگائے جائیں کیونکہ یہ بائسڈ ہیں ہمارے خلاف، تو عدالت نے کہا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے the issue of the transfer of case before the judge on the basis of bias was explained and it was observed that there is a marked distinction in approach on the question of bias between a case of a judge of a subordinate court and a case pertaining to a judge of superior court. In as much as in the former case, the superior court do grant transfer application on the ground of judge having a personal, pecuniary or proprietary interest in the subject matter, whereas in the later case the Supreme Court does not grant transfer application on the above ground for want of ان کی جو انٹرسٹ. سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں، جو سپیریئر جوڈیشری ہے، نیچے سول جج کے خلاف درخواست آئی یا سیشن جج کے خلاف درخواست آئی، کیس ٹرانسفر ہو جائے گا. سپیریئر کورٹ کے جو جج ہیں، بے نظیر بھٹو کیس میں 1992 نے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا، ولی خان کیس میں سپریم کورٹ نے کہہ دیا، آصف زرداری کیس میں کہہ دیا کہ آپ جج کو نہیں ٹرانسفر کریں گے. جج اگر خود چاہے گا نا تو وہ آپ پہ احسان کرتے ہوئے اس بینچ سے اٹھ سکتا ہے، آپ کی درخواستوں پہ یا آپ کی خواہشات پہ جج نہیں جائے گا. جج کو آپ بینچ، اور چیف جسٹس صاحب بھی اس کو نہیں کہہ سکتے کسی جج کو کہ آپ اس بینچ پہ بیٹھے اور اس بینچ میں آپ نہ بیٹھیں. یہ معاملہ انتہائی اہم ہو گیا ہے. دیکھتے ہیں اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے میں نے آپ کے سامنے 3 ججمنٹس رکھی ہیں. بے نظیر بھٹو ورسز پریزیڈنٹ آف پاکستان 1992 کی ججمنٹ ہے، آصف زرداری ورسز اسٹیٹ PLD 2001 سپریم کورٹ 568، اور اسلامک ریپبلک آف پاکستان ورسز عبد الولی خان یہ PLD 1976 ہے. ان 3 ججمنٹس نے سپریم کورٹ، اور یہ سیاسی کیس تھے، سیاسی بنیادوں پر ججز کو کہا گیا تھا کہ وہ بینچ میں نہ بیٹھیں. سپریم کورٹ نے مسترد کر کے منہ پہ ماری تھی درخواست کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.